अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं आपका अपना शेख शहजादा और आप देख रहे हैं शेख शहजादा यूट्यूब चैनल। आज हम जिस वीडियो पर रिएक्शन करने लगे हैं, वीडियो बदस्तूर अल्लामा फरूक खान रज़वी दामत बरकातहुमुल कुद्सिया उनके एक बयान पर है। आज का रिएक्शन ईद मिलादुन नबी के मौजू पर है। मेरी कोशिश है कि मैं 12 रबीउन नूर शरीफ यानी परसों तक ईद मिलादुन नबी का मौजू ढूंढ कर आप तक लाऊं, ताकि जो मनाने वाले हैं वो गलत चीज़ों से बच जाएं। गलत बातें कुछ लोगों ने दाखिल कर दी हैं और आज उन गलत बातों की रोकथाम के लिए और उनकी निशानदही के लिए हम अल्लामा फरूक खान रज़वी दामत बरकातहुमुल कुद्सिया, जो कि मेरे फेवरेट हैं, उनके दलाइल सुनने का बड़ा मज़ा आता है। उनका अंदाज़े बयां बहुत अच्छा है, उनका समझाने का स्टाइल बहुत अच्छा है, मसाइल को सुलझाने का स्टाइल बहुत अच्छा है। तो मैं अक्सरियत उनकी वीडियोस पर रिएक्शन करता हूं, तो आज भी उनकी वीडियो पर ही रिएक्शन करने लगा हूं। और आज का मौजू ईद मिलादुन नबी के हवाले से है। चूंकि ईद मिलादुन नबी का मिलाद का मौसम चल रहा है, तो हमें ईद मिलादुन नबी कैसे मनाना चाहिए और किन बातों से हमें बचना चाहिए जो कि गलत है, ये आज हम अल्लामा फरूक खान रज़वी दामत बरकातहुमुल कुद्सिया से सीखेंगे। अगर वीडियो अच्छी लगे तो इसको लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि मैं कोई भी वीडियो अपलोड करूं तो उसका नोटिफिकेशन आप तक पहुंच जाए। मिलकर देखते हैं और सुनते हैं और सीखते हैं अल्लामा फरूक खान रज़वी दामत बरकातहुमुल कुद्सिया फ्रॉम इंडिया। जी। और जब हमारे उलमा ये कहते हैं मिलाद मनाना जायज़ है, तो ये इसको तो हमने मान लिया, मगर हमारे उलमा साथ में ये भी कहते हैं कि मिलाद में खुराफातें नहीं होना चाहिए। सही, क्या बात। इसको भी मानना हमारी जिम्मेदारी है। बेशक। ये नहीं कि अपने आलिमों की एक बात मान लीजिए और दूसरी छोड़ दीजिए। सही है। जब हमारे उलमा कहे कि मिलाद की महफिलों में बाअदब आए, जी, बाअदब मिलाद की महफिलें मुनक्किद करें, जी, जुलूस जब निकाले जाएं नबी की याद में और नबी की मिलाद के मौके पर, जुलूस में खुराफातें नहीं होना चाहिए, अदब के साथ चलिए, दुरूद और सलाम पढ़ते चलिए। जी जी। तब हमारे नौजवानों की जिम्मेदारी बन जाती है कि अपने उलमा की बात सुने, बेशक, रक्स ना करे, नाचे नहीं। मगर अफसोस की बात है दिन ब दिन जुलूसों में खुराफात बढ़ रही है। बेशक बेशक। हमारे उलमा इससे बेजार है। जी। इस साल सुनने में आया कि और ज्यादा खुराफातें बढ़ी। बाज नौजवान होते जो बाज़ाब्ता डीजे पर नाच रहे थे। अस्तगफिरुल्लाह। माज़अल्लाह, हमारे नबी को कितनी तकलीफ हो रही है, इसलिए कि आका की विलादत बुराई को खत्म करने के लिए हुई है। बेशक। सरकार दुनिया में तशरीफ किस लिए लाए? बुराइयों को खत्म करने। जो तारीख, जो दिन नबी बुराई खत्म करने के लिए तशरीफ लाए, उसी दिन को अगर हम खुराफातों का दिन बना दे, नबी पाक के कल्ब को कितनी तकलीफ हो, रब तबारक व तआला कितना नाराज होगा। बेशक बेशक। ये इंसाफ है रब का कि हम पर जालिमों को मुसल्लत कर दिया जाए। तुमने अपने रब की फरमाबरदारी कब की? तुमने अपने नबी के फरामीन को माना कब है? तुमने तो नबी के मिलाद के दिन कोई खुराफात का दिन माना। आज ही एक वीडियो आया मेरे पास बम्बई से, देखने के बाद इतना अफसोस हुआ कि पूछिए मत। औरतों का जुलूस निकला बाकायदा, अभी भी मेरे मोबाइल में औरतों का जुलूस, और नौज बिल्ला बेपर्दा औरतें पूरी हुजूम के साथ झंडियां हाथों में लेके हुए जुलूस में रात में बाकायदा वो लाइटिंगों के अंदर नारे लगाते हुए जा रही है। अस्तगफिरुल्लाह अस्तगफिरुल्लाह। मेरे एक दोस्त है, वो कह रहे थे ये कैसे पता लगाए क्या सही और क्या गलत है, क्योंकि अव्वाम को जायज नाजायज समझ में नहीं आता। हर अव्वाम में से हर फर्द किताबें नहीं पढ़ता। सही है। वो तो समझता है यार रसूल की मोहब्बत में मैं कर रहा हूँ, सही कर रहा हूँ। मैंने उसका एक बहुत मुख्तसर सा जवाब दिया। एक उसूली बात है, मैंने कहा हमारे जो बुजुर्गान दीन है, अकाबरीन है, जी, उनका तस्वुर करें और उनका तस्वुर करके सोचे कि जो ये काम हम कर रहे हैं, क्या ये वो काम करते? हाँ, क्या बात। अगर वो ये काम करते तो फिर जायज है, और अगर ये काम वो नहीं करते, उनके लिए शान नहीं, तो ये हमारे लिए भी दुरुस्त नहीं हो सकता। मिसाल के तौर पर अगर आज आला हजरत ज़ाहिरी हयात में होते तो जरा तस्वुर करके बताओ तो ऐसा होता कि आला हज़रत अपने घर की सारी खवातीन को लेते, गाड़ी में बिठाते और निकल पड़ते जुलूस में और लाइटिंग दिखाने? सवाल ही पैदा नहीं होता। सोचो करते क्या आला हज़रत? नहीं।
चलो आला हज़रत तो बहुत पीछे चला गया मैं यार। अभी मुफ्ती मुजीब अशरफ साहब अभी विसाल फरमा हमारे यहाँ, मुफ्ती आज़म महाराष्ट्र जी। कभी देखा आपने कि उन्होंने अपने घर की ख़वातीनों को गाड़ी में लिया, बिठाया और चले साहब लाइटिंगें दिखा रहे हैं बेपर्दा? नहीं। रात में साहब भजिए चले जा रहे हैं, शरबत के एहतमाम हो रहे हैं, खिचड़ी के एहतमाम हो रहे हैं, बिरयानी के एहतमाम हो रहे हैं, और सब औरतों के लिए एहतमाम हो रहा है। रात भर चल रही हैं औरतें बेपर्दा, फजर गोल, रातों में औरतें घूम रही है। कितने अफसोस की बात है, मर्द घुमा रहे हैं साहब उसको। सही बात। और क्या है, मिलादुन नबी मना रहे हैं। मुझे बताओ, क्या हमारी माँ बहनें हजरत सैयदा फातिमा से ज्यादा अफजल और बेहतर है? नहीं। बोलो यार हाँ या ना? नहीं। मौला अली क्या फरमाते सैयदा फातिमा के बारे में? कहते खुदा की कसम मैंने सैयदा फातिमा से ज्यादा नेक सीरत औरत नहीं देखा। बेशक बेशक। फातिमा का जब विसाल का वक्त आया तो सैयदा फातिमा वसियत करती है मौला अली को, कहती है मेरी वसियत ये है कि मेरा जनाजा रात में उठाया जाए, दिन में नहीं, और किसी सहाबी को मेरे इंतकाल की खबर न दी जाए, इसलिए कि मैं आज तक किसी सहाबी के सामने नहीं आई हूँ। सुभान अल्लाह। नबी की शहजादी है, नबी की बेटी है। बेशक बेशक। किसकी बजाल है अगर सामने आ जाए तो कुछ गलत अंदाज में देख भी ले, मगर फरमाती है कि किसी सहाबी के सामने मैं नहीं आई, लिहाजा रात में मेरा जनाजा उठाया जाए। हज़रत अली कहते हैं, फरमाते हैं कि बिन्ते रसूल है, रसूल की शहजादी, सहाबा को जब पता चलेगा कि मैंने उन्हें इत्तला नहीं की और आपको पोशीदगी के साथ दफन कर दिया, तदबीर और तकफीन कर दी, वो शिकायत करेंगे और शिकायत के साथ नाराज हो जाएंगे। तो इजाज़त तो दीजिए कि उन सहाबा को मैं जमा कर लूँ जो ज़ईफुल उम्र है। फरमाती है नहीं, मैं किसी के सामने नहीं आई हूँ, मैं नहीं चाहती कि मौत के बाद वो मेरे चेहरे को देखे। हज़रत अली फरमाते हैं कि मैं आपका दीदार नहीं करवाऊंगा, आपका चेहरा नहीं दिखाऊंगा। कहती है अगरचे आप चेहरा नहीं दिखाएंगे लेकिन कफन में लिपटे हुआ मेरे जिस्म को देखकर मेरे कद्दो क़यामत का तो अंदाजा लगा लेंगे। सुभान अल्लाह यार, कैसा मेरा कद कितना था, मेरी जसामत कैसी थी, देखने में कैसी थी, दुबली थी कि मोटी थी, कितने हाइट थी, ये तो देख लेंगे। मैं इसको भी पोशीदा रखना चाहती हूँ। नतीजा क्या हुआ, मौला अली ने रात में तन्हाई में दफन किया। सिर्फ जनाजे में कौन लोग थे? सलमान फारसी थे जिनकी उम्र 250 साल के करीब बताती है, आपके खिदमत गुजार थे, आपके बेटे हसन हुसैन थे और आपका गुलाम कंबर था। और उसके बाद मौला अली फरमाते खुदा की कसम फातिमा रसूलुल्लाह की बेटी जैसी मैंने बेटी नहीं देखी कि जिसके सर के बाल को भी कभी आसमान ने नहीं देखा। क्या बात है यार, क्या बात। नबी की शहजादी, क्या पर्दे का क्या एहतमाम। हश्र में तो नफ्सा नफ्सी होंगी साहब, किसी को किसी की फिक्र नहीं, सब अपने अमाल में परेशान है, शफी ढूंढ रहे होंगे, कोई है जो मेरी शफात कर दे। मगर उस आलम में जब पुल सिरात पे से गुजर होगा, आवाज आएंगी, निदा की जाएंगी, आए अहले महशर अपनी निगाहों को नीची कर लो कि नबी की शहजादी गुजर रही है। सुभान अल्लाह। और आका फरमाते 70,000 हूरों के झुरमुट में मेरी शहजादी होंगी और पुल सिरात से ऐसी गुजरेंगी जैसे बिजली गुजर जाती है, कोई देख भी नहीं पाएगा। सुभान अल्लाह। हश्र में भी पर्दे का एहतमाम। अभी 1 महीना नहीं हुआ, अभी करबला मनाई हमने। किस बात पे यजीद पे लान तान किया आपने और हमने? किस बात पे यजीद को कोसा? किसी बात पर यजीद पर लानतें भेजी? इस मरदूद ने अहले बैत की खवातीन को कूफा में बेपर्दा घुमाया था, इसीलिए उसको यजीद मरदूद कह रहे हो ना आप। क्या किया था? शहादत हुसैन के बाद अहले बैते अतहार की मुकद्दस खवातीन को बेपर्दा ऊँटों पर बिठाकर कूफा और दमिश्क में घुमाया गया था। उन वाक़यात को बता के हम रोते भी है, बिलकते भी और यजीद पर लानत भी करते हैं। मगर किस मुंह से आप यजीद को बोलते हो? वही काम तो आप कर रहे हो जो यजीद ने किया था। हाँ सही है, सही है। वो तो राजी ना थी, जबरदस्ती घुमाया गया था, जबरदस्ती बेपर्दा किया गया था। आप तो अपनी खुशी के साथ अपनी बीवियों को, अपनी बहनों को, अपनी बेटियों को बेपर्दा रात के उजालों में, रात के ये रोशनियों में बेपर्दा घुमा रहे हैं। क्या हो रहा है? सब जिसने मिलादुन नबी मनाया जा रहा है। क्या जवाब दोगे आप रसूल? हज़रत उम्मे सलमा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा सरकार की ज़ौज मुताहरा बीवी है। फरमाती हम हुजूर के साथ बैठी हुई थी, हुजूर की बीवियां सब हुजूर को घेरे हुए। एक वक्त में 9 बीवियां थी हुजूर की आयत। 9 बीवियां घेरे हुए हुजरे में गुफ्तगू कर रही है रसूलुल्लाह से। एक सामी आते, मादरजात पैदाइशी नाबीना, नाम था हज़रत अब्दुल्ला इब्न उम्मे मक्तूम। आवाज देते या रसूलुल्लाह क्या इजाजत है मैं हाजिर हो जाऊं? आपने फरमाया अब्दुल्ला रुको। फिर उम्मे सलमा से फरमाती है कि हमसे कहा कि जाओ दूसरे कमरे में जाओ, पर्दा करो। अब्दुल्ला आ रहे हैं।
عرض کرتی یا رسول اللہ عبداللہ ابن ام مکتوم تو نابین ہے، وہ ہمیں تھوڑی دیکھتے ہیں۔ آپ نے فرمایا وہ تمہیں نہیں دیکھ سکتے مگر تم تو انہیں دیکھ سکتی ہو۔ پردہ صرف یہ نہیں ہے کہ مرد غیر عورت کو نہ دیکھے، غیر عورت غیر مرد کو دیکھے، اس کا بھی پردہ ہے۔ اور آپ کیا کر رہے ہیں؟ اپنی بیویوں کو لپسٹک لگوا کے، پاؤڈر لگوا کے، سجا دھجا کے گاڑی پہ بٹھا کے استغفر اللہ۔ کون آپ کی بیوی کو بہن سمجھ کے دیکھ رہا ہے بھائی صاحب؟ ہر کوئی یہ دیکھ رہا ہے۔ فاروق رضوی بھی اپنی بیوی کو کل لے کے نکلے نا تو کوئی نہیں دیکھے گا فاروق صاحب کی بیوی ہے، ہماری بھابھی جان ہے، ہماری امی جان ہے، ہماری خالہ جان ہے۔ فاروق صاحب کی بیوی دیکھنے میں تو بہت اچھی ہے، ناک کیسی ہے، ہونٹ کیسے ہے، گال کیسے ہے، پورا جائزہ لینا شروع کر دیں۔ صحیح بات ہے۔ اور تبصرے ہوں گے، تذکرے ہوں گے، فاروق صاحب کی بیوی ماشاءاللہ اچھی ہے، دیکھنے گوری ہے، ایسا رنگ ہے، ویسا ہے، ناک ایسی ہے۔ آپ اپنی بیویوں کو کیا کر رہے ہو بھائی؟ بے پردہ کر رہے ہو۔ گھر میں پھر تماشا ہو رہا ہے، اور کس دن ہو رہا ہے؟ میلاد النبی کی رات ہو رہا ہے، میلاد النبی کی شب نبی کے نام پر ہو رہا ہے۔ یاد رکھو ایک ہوتا ہے جو گناہ سمجھ کر کیا جائے، یہ گناہ ہے، اور نعوذ باللہ گناہ کو اگر ثواب سمجھ کے کیا جائے یہ دگنا گناہ ہے۔ اس میں ثواب کا بھی جو ہے ایک جذبہ ہے، بھائی بہت بڑا ثواب ہے۔ ایسا معلوم ہوتا ہے وہ 12 ربیع الاول کی شب کی بات بتا رہا ہوں، میرے خیال سے ہم کتنے بجے نکلے تھے یار؟ وہ کامٹی گئے تھے ایک ہاسپٹل کا اجرا کرنے، ہاں مغرب بعد۔ کامٹی بھالدار پورے سے جانے میں کتنا دیر لگتا ہے؟ بامشکل 20 منٹ۔ آپ کو حیرانی ہوں گی 1.5 گھنٹہ لگ گیا ہم کو۔ کس تاریخ کی بات بتا رہا ہوں؟ جلوس دوسرے دن ہے، اس سے پہلے والے دن ایک ہاسپٹل کا ادگھاٹن کرنا تھا مجھے، ہم لوگ بائی کار نکلے، 1.5 گھنٹہ لگ گیا ہم کو کامٹی پہنچنے میں۔ اتنا ٹرافک، یہ نوجوان گاڑیاں، ایسا لگ رہا ہے کہ بھائی صاحب پیٹرول بھرا لیا بھیکاریوں نے، اور جب تک پیٹرول کی ایک ایک بوند نہ پھونک دے تو ان کے کلیجے ٹھنڈے نہیں ہوں گے۔ گویا یہ عقیدہ ہے کہ آج ایک ایک پیٹرول کی بوند بہانے پہ 10 نیکیاں آئیں، نیکیاں کاؤنٹ ہو رہی ہے۔ جیسے وہ غیروں کے علاقوں میں نکل جاتے ہیں، راتوں میں چیخ رہے ہیں، گاڑیاں ٹیڑی آڑی، اور وہ نیا فیشن نکلا، وہ اسٹینڈ نکال دیتے ہیں باہر، اور باہر نکالنے کے بعد صاحب وہ چنگاری نکلتی ہے، اسی میں لطف لے رہے ہیں، اور کیا ایسا میلاد منا رہے ہیں۔ یاد رکھیے میلاد النبی منانے کے ہم 50 دلیل دے سکتے ہیں، لیکن آپ کی خرافات کے لیے ایک بھی دلیل نہیں ہم لوگوں کی۔ صحیح بات۔ اور وہاں بھی یہی ہم پر حملہ کرتا ہے تو یہاں شرمندہ ہونا پڑتا ہے، کرتے عوام ہیں، شرمندگی علماء کو اٹھانی پڑتی ہے۔ بولا علماء کو جاتا ہے کہ بریلویوں کے مولوی کر کیا رہے ہیں؟ ارے بھائی کیا کر رہے ہیں؟ اپنا کام کر رہے ہیں، لیکن یہ قوم مانتی کب ہے؟ مولوی جب شریعت کی بات کرے تو ہر کوئی اتنا ہوشیار بن جاتا ہے، ارے چھوڑو یار ملاؤں کی باتیں ہیں، مگر جب گھر میں میت ہو گئی تو پھر مولوی کی اہمیت اتنی ہو جاتی، مولانا صاحب آئی کیا؟ کیوں؟ جنازہ پڑھانے کی بھی اوقات نہیں ہے۔ صحیح ہے۔ پھر مولانا کی اہمیت پتہ چلتی، پھر تو یہ حال ہوتا مولانا صاحب وہ کفن کیسا ہونا، دعا آپ پڑھ دیجئے، پھر آپ کی اتنی بھی اوقات نہیں کہ اپنے گھر کے اپنے مروبین کا جنازہ پڑھا ہے۔ وہاں پھر عالم کی بڑی اہمیت ہو جاتی ہے۔ نماز پڑھتے ہیں تو گویا ہمارا حال کیا ہوتا ہے؟ نیت ہوتی ہے، نیت کی میں نے 2 رکعت نماز فرض پیچھے اس امام کے۔ کیا کہہ رہے ہیں آپ؟ جی ہاں، امام کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ لغت میں دیکھو امام کسے کہتے ہیں؟ سب کچھ آپ نے اس کو سونپ دیا، قائد ہے آپ کا، لیڈر ہے آپ کا۔ اور امام کس جگہ ہے؟ وہ اللہ کی بارگاہ میں لے جا رہا ہے آپ کو، جی ہاں، دنیا دار کی بارگاہ میں نہیں، رب کی بارگاہ میں جب جانے کا موقع ہو تو امام کی ضرورت پڑ رہی ہے۔ امام نہ ہو تو بارگاہ رب میں نہیں پہنچ سکتے آپ۔ اور یہ امام کو امام بنانا، امام کی اقتداء میں جماعت سے نماز پڑھنا واجب ہے، شریعت کا واجب فرمایا۔ قصداً جماعت چھوڑنے والے کو گناہگار فرمایا گیا۔ تو نماز پڑھتے وقت تو آپ کہہ رہے ہیں کہ اب تم لے جا رہے ہو تو پیچھے اس امام کے، اور جیسی نماز ختم ہوئی تو ہمارا عقیدہ ہو جاتا ہے آگے اس امام کے۔ امام صاحب اب آپ پیچھے ہو جاؤ، تمہاری اب یعنی چلنے والی۔ یہی وجہ ہے کہ آج جو ذلت اٹھا رہی ہے نا ہماری قوم، ہم نے اپنے علماء کا کہنا چھوڑ دیا۔ یاد رکھیے کوئی قوم کیسی ہی ہو، میں ایک اصولی بات کر رہا ہوں، چاہے اس کا عقیدہ کتنا ہی باطل ہو، اگر وہ اپنے رہبر کی سنتی ہے تو وہ قوم ترقی کرتی ہے۔ اور آج ہم اس لیے غلامی کی زندگی گزار رہے ہیں کہ ہم نے اپنے بزرگوں کو، ہم نے اپنے اماموں کو، اپنے علماء کی قدر کیا کی۔ اس لیے ہر معاملے میں اپنے علماء کی سنیے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ آج کی اس بزم کو قبول فرمائے، جو کچھ نصیحتیں کی گئی اس پر عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ ضمیر کو جھنجھوڑ دینے والا بیان۔ ہم عید میلاد النبی مناتے ہیں، مناتے رہیں گے، لیکن کیا ہم نے کبھی یہ سوچا
کہ کیا ہم جس طریقے سے منا رہے ہیں کیا وہ طریقہ ٹھیک ہے؟ خدا کا واسطہ ہے یار، خدا کا واسطہ ہے۔ نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی ولادت کی خوشی اللہ کی رضا کے لیے کرتے ہیں کہ کاش ہم نبی کا میلاد منائیں اور اللہ کو ہمارا یہ کام پسند آ جائے کہ میرے محبوب کی ولادت پر خوش ہیں، لیکن اس کا طریقہ بھی تو دیکھو نا یار، کیسے مسلمان ہیں یار ہم، کیسے عاشقان رسول ہیں۔ مجھے یہ بتائیے، کیا جس طرح علامہ فاروق خان رضوی بتا رہے تھے پاکستان میں بھی ایسا ہی ہوتا ہے، کچھ ناعاقبت اندیش لوگ کہ جن کو دیسی لفظوں میں اے جہان مٹھا تے اگلا کسے نہیں ڈٹھا، کہنے کا مقصد یہ ہے کہ یہ جو جہان، یہ دنیا، یہ زندگی ہمیں مل گئی ہے، اس میں موج کرو، اگلا جہان کس نے دیکھا ہے؟ سیدھے لفظوں میں خدا کا واسطہ ہے، اگر تو صرف انجوائے کرنا ہے تو مت کرو، لیکن اگر اللہ کو راضی کرنے کے لیے میلاد منانا ہے تو شریعت کے دائرے میں رہ کر مناؤ۔ روزہ رکھا جا سکتا ہے جو کہ نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی سنت سے ثابت ہے، نوافل پڑھے جا سکتے ہیں، درود پاک پڑھا جا سکتا ہے، اور اس کے بعد جلوس نکالے جا سکتے ہیں، ریلیاں نکالی جا سکتی ہیں، لیکن شریعت کے دائرے میں۔ خدا کا واسطہ ہے میلاد مناؤ، جم کے مناؤ، لیکن شریعت کے دائرے میں رہ کر مناؤ۔ اللہ پاک آپ کا حامی و ناصر ہو۔ امید ہے آپ کو ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اگر ویڈیو اچھی لگے تو اس کو لائک کریں، اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں، میرے چینل کو سبسکرائب کریں اور ساتھ بیل آئیکن کو پریس کر دیں تاکہ میں کوئی بھی ویڈیو اپلوڈ کروں تو اس کا نوٹیفیکیشن آپ تک پہنچ جائے۔ ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں۔ فی امان اللہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔